उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलें। शुक्रिया। नंबर 10, रक्से बिस्मिल। सकीना एक नौजवान लड़की अपनी मोहब्बत से शादी के लिए भागती है। मूसा, सकीना का कज़न और दूध का भाई, अपने भाई के साथ शादी की खुफिया तकरीब निकाह को रोकने पहुंच जाता है। वो अपनी बंदूक इधर उधर लहराता है और सकीना का हाथ पकड़ता है। जब वो घर लौटते हैं तो वो सबको जमा करता है और बताता है कि सकीना क्या करने जा रही थी। सकीना के चचा ने इसकी शादी अपने बेटे ईसा से तय कर दी। निकाह सकीना की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ होता है और इस वक्त वो मूसा पर लानत भेजती है कि वो किसी से मोहब्बत करेगा लेकिन इसकी मोहब्बत हासिल नहीं कर सकेगा। नंबर 9, ए मुश्ते खाक। ए मुश्ते खाक अच्छाई और बुराई के दरमियान दरीना लड़ाई की एक दिलचस्प कहानी बयान करती है। जैसा कि ज़िंदगी की तरफ मुतज़ाद नुक्ता नज़र के साथ दो बिल्कुल मुख्तलिफ अफराद इकट्ठे होते हैं और रास्ती का रास्ता गलत कामों पर गालिब आता है। मुस्तजाब एक दिलकश नौजवान है जो ज़िंदगी की तरफ अकली नुक्ता नज़र रखता है और मनसूबा बंदी पर यकीन रखता है। इसका तकदीर पर यकीन की कमी और इसका जाने वाला रवैया इसे अपने आस पास के लोगों से मुमताज़ बनाता है। दूसरी तरफ दुआ एक नरम दिल लड़की है जो किस्मत और तकदीर पर पुख्ता यकीन रखती है। इसकी मजबूत इक़दार और इखलाक इसे अपनी ज़िंदगी के फ़ैसलों में पुरएतमाद और साबिते कदम बनाते हैं। नंबर 8, झूम। झूम का मोहब्बत, रिश्तों, दिल टूटने और कुर्बानियों की दुनिया में एक सफ़र जो इन दो रूहों की ज़िंदगियों के गिर्द घूमता है, जो अफरा तफरी और बेयकीनी की दुनिया में मोहब्बत पाते हैं, जो इनकी ज़िंदगियों को हमेशा के लिए बदल देता है। आर्यान एक खूबसूरत और नौजवान लड़का है जो अपने दोस्तों का ख्याल रखने वाला और मालिकाना फितरत रखता है। एक तकलीफ़देह माजी होने के बावजूद आर्यान ज़िंदगी की परेशानियों से मुस्कुराने की कोशिश करता है और अपने दोस्तों की मदद करने से कभी पीछे नहीं हटता है। ताहम आर्यान की ज़िंदगी में एक गैर मुतवक्के मोड़ आता है जब वो मरियम से मिलता है, जो एक हमदर्द और मेहरबान औरत है जो इसकी ज़िंदगी में सूरज की रोशनी बन जाती है। जैसे ही इनके ताल्लुकात परवान चढ़ने लगते हैं, आर्यान अपने आप में तब्दीली महसूस करता है और इस मोहब्बत को कबूल करता है जिससे वो इतने अरसे से महरूम था। नंबर 7, चुपके चुपके। ड्रामा नवाब ख़ानदान के बारे में है। नवाब साहब की दो बीवियां थी, नाइक परवर और नाइक बख्त। नवाब साहब ने इन दोनों के साथ यकसा सलूक किया और वो मुल्हिका मकानों में रहती हैं। एक नवाब हाउस कहलाता है जहां नाइक बख्त रहती हैं और दूसरा नवाब विला जहां नाइक परवर रहती हैं। दोनों बीवियों के दरमियान कभी ना ख़त्म होने वाले तनाज़ात हैं क्योंकि नवाब साहब ने नाइक परवर के साथ अपनी शादी के 2 माह बाद ही नाइक बख्त से शादी कर ली थी। नाइक परवर और नाइक बख्त दोनों के 2 बच्चे हैं। नंबर 6, एहरामे जुनून। एहरामे जुनून शानजे नामी एक नौजवान और बेहद खूबसूरत लड़की की कहानी की पैरवी करता है जो अपनी आला तबके की परवरिश की वजह से गुरूर और ज़िद से भर जाती है। शानजे का मानना है कि पैसा खुशी समेत हर चीज़ खरीद सकता है। अपने आला मायार के बावजूद शानजे को अभी तक कोई ऐसा आदमी नहीं मिला जो इसे मुतासिर कर सके जब तक कि वो किसी तकरीब में शायान से नहीं मिलती। शायान एक मुतवस्सत घराने से ताल्लुक़ रखने वाला एक खूबसूरत नौजवान है जो पिज़्ज़ा डिलीवरी बॉय के तौर पर काम करता है ताकि अपना पेट भर सके। शानजे जो फौरी तौर पर शायान की तरफ राग़िब होती है, वो इसे एक बेहतर तर्ज़ ज़िंदगी फ़राहम करना चाहती है। ताहम शायान अपना फ़ासला बरकरार रखता है और शानजे की किसी भी पेशकदमी को कबूल करने से इनकार करता है। जैसे जैसे कहानी खुलती है, शानजे और शायान के रास्ते बार बार गुजरते हैं और शानजे मोहब्बत और पैसे के बारे में अपने अकायद पर सवाल उठाना शुरू कर देती है। नंबर 5, मेरे हमसफ़र। मेरे हमसफ़र हाला नामी एक नौजवान और बेहद खूबसूरत लड़की के गिर्द घूमता है जिसे इसके वालिद इसके घर पर छोड़ जाते हैं जहां इसके साथ बुरा सलूक किया जाता है। बाद में इसका कज़न बैरून मुल्क से वापस आता है और इससे शादी करता है और इसे वो इज़्ज़त देता है जिसकी इसे हमेशा ज़रूरत थी।
حالہ کو اس کی تائی جان نے ساری زندگی بدسلوکی کا نشانہ بنایا، اس کے کزن حمزہ نے اسے عزت اور پیار دیا۔ نمبر 4، کیسی تیری خود غرضی۔ کیسی تیری خود غرضی کی کہانی ایک بزنس ٹائکون کے بیٹے شمشیر کے گرد گھومتی ہے، جو ایک متوسط طبقے کے پس منظر سے تعلق رکھنے والی مہک سے محبت کرتا ہے۔ ڈرامے کے دوران کچھ ناخوشگوار واقعات رونما ہوتے ہیں اور مہک شمشیر سے نفرت کرنے لگتی ہے۔ چونکہ شمشیر کے گھر والے اس کے رشتے کو منظور نہیں کرتے، اس لیے کہانی مزید الجھ جاتی ہے۔ دانش تیمور بطور شمشیر ایک کاروباری شخصیت کا بیٹا ہے، ضدی اور اپنی محبت کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار۔ درِ شاہ سلیم بحیثیت مہک ایک لیکچرار کی بیٹی ہے، طبیعت میں شائستہ ہے اور متوسط طبقے کے پس منظر سے تعلق رکھتی ہے۔ شمشیر ایک غیر روایتی ماحول میں مہک سے محبت کرنے لگتا ہے اور محبت اور نفرت کے اس رشتے میں تقدیر کھو جاتی ہے۔ نمبر 3، تیرے بن۔ میرب ایک پرجوش اور خوبصورت نوجوان لڑکی ہے جو اعلیٰ تعلیم حاصل کرنا چاہتی ہے۔ اس کی پوری دنیا اس کے والدین کے گرد گھومتی ہے اور وہ ان پر سب سے زیادہ یقین کرتی ہے۔ اس کی مضبوط اور پراعتماد شخصیت اسے اپنے آس پاس کی سماجی ناانصافیوں کے خلاف کھڑا کرتی ہے۔ اس کے برعکس مرتسم کا تعلق ایک طاقتور اور بااثر خاندان سے ہے۔ وہ اپنے خاندان کے اخلاق اور روایات کا احترام اور قدر کرتا ہے اور خاندان کو نیچا دکھانے سے انکار کرتا ہے۔ میرب کی زندگی ایک غیر متوقع موڑ لے لیتی ہے جب اسے اپنی اور مرتسم کی زندگی کے بارے میں، اپنے خاندان کے فیصلے کے بارے میں پتہ چلتا ہے۔ مرتسم کے خلاف میرب کی نفرت ماضی کے ایک خاندانی راز کے طور پر بڑھتی جا رہی ہے۔ مختلف پس منظر اور ذہنیت سے آتے ہوئے مرتسم کو میرب کے اپنے تئیں متکبرانہ رویے کا احساس ہونے لگتا ہے اور وہ اسے اپنے لیے ایک چیلنج سمجھنے لگتا ہے۔ دوسری طرف میرب، جو اپنی زندگی کو اپنی شرائط پر گزارنے کی عادی ہے، مرتسم کی خاندانی روایات اور غیر ضروری سماجی رکاوٹوں کو قبول کرنے سے انکار کر دیتی ہے۔ نمبر 2، خانی۔ کہانی کا آغاز صنم خان سے ہوتا ہے جسے خانی کہا جاتا ہے۔ وہ خان اور اس کے خاندان کے برعکس ڈرپوک اور بزدل ہے، جو خانی اور اس کے جڑواں بھائی صارم کی آنے والی سالگرہ کی تیاریوں میں مصروف ہے۔ درِ اثنا صارم گریجویٹ ہونے والا ہے جب وہ میر ہادی نامی سیاستدان کے ایک امیر بگڑے ہوئے بیٹے کو ناراض کرتا ہے۔ ایک لڑائی ہوتی ہے اور ہادی صارم کو 4 گولیاں مار کر قتل کر دیتا ہے۔ نمبر 1، میرے پاس تم ہو۔ دانش ایک سادہ آدمی ہے جس میں پاکستانی ثقافت کی اخلاقی اقدار ہیں۔ وہ سرکاری افسر کے طور پر کام کرتا ہے۔ ان کی پوری دنیا ان کی بیوی مہوش اور بیٹے رومی کے گرد گھومتی ہے۔ مہوش ایک گھریلو خاتون ہے جس کے بڑے عزائم ہیں جو اس کے شوہر پورا نہیں کر پا رہے۔ وہ مہنگا ذائقہ رکھتی ہے اور اس کی خواہش ہے کہ اسے اپنے امیر دوست انوشے کے برابر دیکھا جائے۔ اس کے بعد مہوش اور دانش کو انوشے کے بھائی کی شادی میں مدعو کیا جاتا ہے، جہاں وہ ایک امیر بزنس مین شہوار کو پسند کرتی ہے۔ یہ بالآخر اس کے اثر و رسوخ، چاپلوسی اور دولت کی کشش کی وجہ سے ایک غیر ازدواجی تعلق کی شکل اختیار کر لیتا ہے، یہاں تک کہ وہ مہوش کو اپنے دفتر میں بہت زیادہ تنخواہ اور اضافی مراعات کے ساتھ ایک اعلیٰ عہدے کی نوکری کی پیشکش کرتا ہے۔ مہوش کے بیٹے اور شوہر نے اپنے دفتر میں اس کی نوکری کو ناپسند کیا کیونکہ انہیں غیر ازدواجی تعلقات کا شبہ ہے۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیں۔ شکریہ۔